अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, इमरान खान साहब पर अब तक का सबसे बड़ा हमला, बम हमला जो हुआ है, उस हवाले से आपको अहम डिटेल्स जो है वो देनी है। और अडयाला जेल से बम बरामद हुआ है, इसकी असल हकीकत क्या है और 7 नवंबर को अडयाला जेल के बाहर और अंदर बड़ी हलचल जो है वो हुई है। और इस सब के पीछे कहानी क्या है, इमरान खान साहब को टारगेट करना है या मकसद क्या है, इतनी बड़ी आज जो हैपनिंग हुई है उसके पीछे आखिर क्या राज छुपा है, ये तमाम राजों से पर्दा जो है मैं उठाने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो हुआ क्या है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, फिर जो इससे एक जो थ्योरी क्रिएट हुई है या जो अब र्यूमर्स क्या है, ये ड्रामा ही जो क्रिएट किया गया उसके ऊपर भी हम बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन काम, आज जो है वो सुबह सवेरे ही कह लें कि दिन चढ़ते ही जो है वो जो डेवलपमेंट्स हुई है वो ये है कि अडयाला जेल जो है वो, सबसे पहले मैं बता दूं कि अडयाला जेल वो है जहां हर तरफ जो है पुलिस की भारी नफरी मौजूद होती है। और जब से इमरान खान साहब वहां पे गए हैं, वहाँ पे जो है वो सिक्योरिटी बहुत टाइट है और उसके पुलिस की नफरी के साथ साथ इंटेलिजेंस के लोग भी वहाँ पे जो है वो सिक्योरिटी के मामलात को जो है वो देखते हैं। और इसके बावजूद वहाँ से बम बरामद हुआ है। नाज़रीन काम, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि इस इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी, इंटेलिजेंस सिक्योरिटी के अफराद वहाँ पे मौजूद होते हैं, इसके बावजूद वहाँ जो है वो एक मशकूक फ़र्द आता है, शख्स आता है और वो बम नस्ब करके चला जाता है। ये एक बहुत बड़ा जो है वो सवालिया निशान है और इतनी जो बड़ी अहम जेल है इस वक्त। नाज़रीन काम, हुआ क्या है, आज एक बैग अडयाला जेल के करीब से मशकूक बैग जो है वो बरामद किया गया है और उससे 1200 ग्राम धमाका खेज मवाद जो है वो उस बम में नस्ब था। और बम डिपोजिबल स्क्वाड और पुलिस की भारी नफरी वहाँ पे जो है वो तैनात है और वकुआ को सील कर दिया गया है। अब आपने ये बड़े ध्यान से देखना है, जो विजुअल्स सामने आए हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, फिर इसके ऊपर इसको एनालाइज करते हैं। नाज़रीन काम, वहाँ पे जो किट डाल के जो स्क्वाड वहाँ पहुँचा, वहाँ पे जब उसको बम को जो है वो उसको नकारा बनाया जा रहा था, तो उस वक्त नाज़रीन काम वहाँ से आम फर्द के नकलो हरकत की वीडियो भी जो है वो सामने आई है। अब ये तो हुआ सारा मुआजरा जो हुआ और वहाँ पे सिक्योरिटी की भारी नफरी और उसको नकारा बना दिया गया। अल्लाह अल्लाह करके चलें, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के वहाँ पे कोई नुकसान नहीं हुआ। अब आते हैं जो वहाँ पे अब जो चीज़ें की जा रही हैं या जिस इसका बैकग्राउंड है। हमने ख़बर आपके सामने रखी थी कि काजी फ़ाइज़ ईसा ने इमरान खान साहब को जेल से निकालने का रास्ता हमवार कर दिया है, उसका हल दे दिया है। और काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा कि आप इमरान खान साहब को बाहर लेकर के आएँ और ये इमरान खान साहब की मर्ज़ी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो बाहर आना चाहते हैं या नहीं आना चाहते। तो नाज़रीन काम, इमरान खान साहब ने आज भी कहा है कि मैं नैब केस में जो है वो बाहर उसकी खुद आके पैरवी करना चाहता हूँ, मैं बाहर आना चाहता हूँ। और काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का एक तो बहुत बड़ा इम्तिहान अब शुरू हो गया है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो है वो अब कितना इसका जो है वो अजान की वजह से जो है मुझे वीडियो जो है वो रोकना पड़ी। बात को आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन काम, ये जो है वो मामला है, अब ये काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के ऊपर डिपेंड करता है कि वो अब अमल करवा के इमरान खान साहब को लेकर के आते हैं या नहीं आते। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से हुक्म आया है तो उस हुक्म को टाला नहीं जा सकता था। तो वो अब जो एक थ्योरी बन रही है इस सारे मामले के बाद, ये जो मामला पेश आया है 1200 ग्राम का जो धमाका खेज मवाद बरामद हुआ है गेट नंबर 5 अडयाला जेल के, जो गेट नंबर 5 है उससे 200 मीटर के दूर ये जो ये मवाद है, ये बैग है मिला है जिसको नकारा बनाया बम डिस्पोजल के जो लोग हैं उन्होंने। नाज़रीन काम, अब जो कहा ये जा रहा है, अब जो चीज़ें बनाई ये जा रही हैं, जैसे मैंने भी बात की कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा कि आप लेकर के आएँ। अब कहा यह जा रहा है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जो हुक्म दिया है, अब उनको हमने उस वक्त जब आपको ये खबर दी कि इमरान खान साहब को अब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को हुक्म है तो बाहर लेकर के आना है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अब इंतज़ामिया क्या करेगी। अब इमरान खान साहब को बाहर जो निकालने का मतलब है कि कह लें कि वो जिस तरह, मैं यही मिसाल दे देता हूँ मेरे माइंड में जो आ रही है कि इमरान खान साहब को बाहर निकालने का मतलब ये है कि इन जो दूसरी सियासी पार्टियाँ वो कह लें कि वो ख़त्म हो जाएंगी। मियाँ नवाज शरीफ साहब को जो इतनी मुश्किल से लाया गया है, उनके आने का मकसद जो है वो सिफर हो जाएगा। वो पहले ही खामोशी बांध के फिर रहे हैं। और इसके बाद आज जो है वो एमक्यूएम को, जैसे कल हमने खबर दी थी कि इन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब से भी रब्ता किया, शहबाज शरीफ साहब ने रब्ता किया एमक्यूएम वालों से, और एमक्यूएम वाले आज लाहौर पहुंचे हैं, उनकी मुलाकात भी हुई है। अब
اب وہی میں نے کہا نا کہ وہ ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ کلیاں اپنے کو عمران خان نہیں سنبھالا جانا ہے، اپن مل کے ہی عمران خان کا جڑا بندوبست کرنا پینا ہے۔ تو ناظرین کرام، اب جو کہا یہ جا رہا ہے کہ قاضی جو چیزیں اب چل رہی ہیں کہ یہ جو آج سارا یہ ڈرامہ کیا گیا ہے، یہ سارا جو ہے وہ ایک فلم چلائی گئی ہے، اور مقصد یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل سے جو ہے وہ باہر نہ نکالا جائے، عمران خان صاحب کو ہم باہر نہ نکالیں اور عمران خان صاحب جو اندر رہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کا بھی مقصد یہی ہے کہ جناب عمران خان صاحب کسی صورت جو ہے وہ عمران خان صاحب کی جو جھلک ہے، تصویر ہے، ویڈیو ہے، وہ جو ہے وہ باہر نہیں آنی چاہیے، کیونکہ لوگ، آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح لوگوں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہے، لوگ ورکر کنونشن کرنا چاہتے ہیں، لوگ جو ہے وہ پی ٹی اے کے ٹکٹ لینا چاہتے ہیں، لوگ باہر نکلنا چاہتے ہیں، عمران خان صاحب کا انتظار ہے۔ ابھی زمان پارک میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ آلموسٹ سنڈے کو جو ہے وہ کچھ لوگ زمان پارک کا جو مین گیٹ ہے اس کے باہر، کینال والی سائڈ پہ، اس کے باہر بھی کچھ لوگ جو ہے پہنچے ہوئے تھے، وہاں پہ وہ مطلب اپنی محبت کا، عقیدت کا اظہار کرتے رہے۔ تو یہ اس وجہ سے جو ہے وہ اتنا بڑا جو ہے وہ کہہ لیں کہ ایک پلان کہا یہ جا رہا ہے، مبینہ طور کے اوپر یہ چیزیں جو ہیں وہ بنائی گئی ہیں، کریٹ کی گئی ہیں، کیونکہ وہ جو بڑی آسانی سے جو ہے وہ ایک شخص جو ہے وہ بم کو جو ہے وہ جا کے نکارہ بنا رہا ہے، وہ ساری فوٹیج جو ہیں وہ دیکھی جا سکتی ہیں۔ تو دوسری جانب اب یہ چیزیں اب جو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب وہاں پہ موجود ہیں، سیکیورٹی کے جس طرح معاملات بتائے جا رہے ہیں، ایجنسیز کے لوگ وہاں موجود ہوتے ہیں، تو جہاں تک میرا بھی یقین ہے کہ اس طرح کی ہماری سیکیورٹی کے ہوتے ہوئے، انٹیلیجنس لوگوں کے وہاں ہوتے ہوئے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہاں پہ لوگ موجود ہوتے ہیں، تو اس طرح کی حرکت جو ہے وہ کوئی شخص جو ہے وہ اس طرح نہیں کر سکتا کہ وہ جناب آئے اور مشکوک بیگ رکھ کے وہاں سے فرار ہو جائے، ٹھیک ہے، وہاں پہ پھر مشکوک بیگ وہاں پہ پڑا رہے، اور پھر جناب میری وہ اب یہ بھی سوالیہ نشان ہے کہ پھر خبر کس نے دی اس مشکوک بیگ کی، اور پھر جناب وہاں پہ لیڈی آفیسر جو آتی ہیں، لیڈی آفیسر سے جو ہے وہ میڈیا والے ٹاک کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، وہ بغیر ٹاک کیے ہی وہاں سے جو ہے وہ چلی جاتی ہیں۔ تو بہت سی چیزیں ہیں جو سوالات جو ہیں وہ جنم لے رہے ہیں۔ اب اس کے پیچھے جو بیک گراؤنڈ ہے وہ یہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا کہ کسی صورت جو ہے عمران خان صاحب کو یہ لوگ باہر نہیں نکالنا چاہتے، کسی صورت بھی یہ نہیں چاہتے کہ عمران خان صاحب کی جو جھلک ہے وہ باہر آئے۔ برکیف اب جو چیزیں خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ عمران خان صاحب الیکشن سے پہلے باہر ہوں گے، الیکشن کمپین جو ہے وہ کریں گے، لیکن یہ چیزیں دیکھ کر کے نہیں لگتا کہ ان کے کچھ ارادے جو ہیں وہ اس طرح کے ہیں کہ عمران خان صاحب باہر آئیں اور آ کر کے جو ہے وہ الیکشن کمپین کریں۔ اور آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب کو الیکشن کمپین وہ جہاں تک چیزیں میں نے آبزرو کی ہیں، میں لوگوں میں جاتا ہوں، جانتا ہوں، عمران خان صاحب الیکشن کمپین نہ بھی کریں، ان کو صرف آپ لا کے زمان پارک میں بٹھا دیں اور زمان پارک سے آپ کہیں کہ آپ نے جو ہے وہ خطاب کرنا ہے جو وہ جیل جانے سے پہلے کرتے تھے، تو اس خطاب کے اوپر ہی عمران خان صاحب نے جو ہے وہ کہہ لیں کہ الیکشن کمپین کر لینی ہے، ووٹ لے جانے ہیں، کوئی جلسے جلوس کرنے کی ان کو ضرورت نہیں ہے عمران خان صاحب کو۔ جہاں تک جو بات جہاں تک پہنچ چکی ہے، وہ جا کے الیکشن کمپین کرنا، حلقوں میں جانا تو دور کی بات ہے، کیونکہ اس وقت تو لوگ مطلب کہ جیل میں بیٹھے بھی اب کہہ لیں کہ مور لگا دیا۔ ایک بڑا اہم جو سروے ہے نون لیگ والوں کا وہ بڑھ گیا ہے، وہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا پاکستان زندہ باد۔